बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, होप आप ठीक होंगे। आने वाली गर्मियों के लिए सोच भी रहे होंगे और इंजॉय भी कर रहे होंगे। आज एक नए टॉपिक के साथ आपके साथ कोशिश करते हैं इंगेजमेंट की। अब कुछ दिन पहले आईएमएफ और पाकिस्तान गवर्नमेंट की जो फाइनेंस मिनिस्ट्री की हुई है इंगेजमेंट, उसमें काफ़ी बैड न्यूज़ है फॉर इंडिविजुअल जो टैक्स पेयर्स हैं, चाहे वो सैलरीड क्लास हो चाहे बिजनेस क्लास हो। इस वक्त तकरीबन 2.5 मिलियन जो है इंडिविजुअल टैक्स पेयर्स हैं टोटल, जिसमें 1.24 मिलियन जो है वो सैलरीड क्लास है। तो इसमें एफबीआर को और फाइनेंस मिनिस्ट्री को आईएमएफ में जो हमारा 7th प्रोग्राम चल रहा है उसमें प्रपोज़ किया है कि 1,04,000 से ऊपर, यानी जितने भी 1 मिलियन तक या उससे ऊपर की जो भी यानी इंडिविजुअल है, उसकी इनकम मंथली अगर 1,04,000 और 1 मिलियन है तो उसको एक स्लैब रेट हो 30%, जो कि बहुत खैर हाश है। इतना बड़े गैप रेवेन्यू को एक ही स्लैब के साथ करना जो है ना वो मुनासिब नहीं है, जस्टिफाइड नहीं है, जिससे काफ़ी डिस्टर्बेंस क्रिएट होगी और बहुत ज़्यादा लोग इससे मुतासर होंगे। ऑलरेडी इन्फ्लेशन जो है वो तकरीबन डबल डिजिट में है, तो काफ़ी लोग सफ़र कर रहे हैं। तो इस वक्त तो खैर गवर्नमेंट ने इसमें उनको रिफ्यूज़ किया है और अपनी भी कुछ प्रपोज़ल दी हैं। ये फ़र्स्ट टाइम नहीं है, तो जब भी आईएमएफ का प्रोग्राम होता है तो इस तरह की चीज़ें होती हैं, डिस्कस होती हैं, लेकिन गवर्नमेंट जो भी रही है तो उन्होंने अपना जो पॉलिटिकल एक इमेज होता है पब्लिक में, उसको भी मेंटेन रखना होता है। तो उनकी ये कोशिश होती है कि उसको बैलेंस लेके चलें। आईएमएफ की हर बात को एज़ इट इज़ नहीं मानते, उसमें फिर जो भी चेंजेस होती हैं, बार बार मीटिंग्स होती हैं, सेशंस होते हैं और फिर किसी कंक्लूसिव की तरफ वो चलते हैं। अगर तो ये होता है तो ये खैर हार्ड स्टेप है और गवर्नमेंट कभी भी नहीं चाहेगी कि वो इस तरह का हार्ड स्टेप उठाए और जो टैक्स पेयर एट लार्ज है वो डिस्टर्ब हो। वैसे भी एक सजेशन है कि एफबीआर को और फाइनेंस मिनिस्ट्री को टैक्स नेट बढ़ाने के ऊपर फोकस होना चाहिए, ना कि जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर है उसके ऊपर हाईएस्ट रेट्स जो है वो अप्लाई हों और वो डिस्टर्बेंस क्रिएट हो। जो इस वक्त टैक्स नेट में है बंदा वही नोटिस भुगत रहा है, वही ऑडिट भुगत रहा है और बाकी जो भी मसले मसाइल हैं, एफबीआर की हरासमेंट है तो वो फील उस वो ही फेस कर रहा है। जो इस नेट से बाहर है वो इंजॉय कर रहा है। तो एफबीआर को और फाइनेंस मिनिस्ट्री को मिल बैठ के जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, ट्रेड बॉडीज़ हैं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, टैक्स बार्स हैं, इन सारों को साथ बैठ के एक लाएअमल बनाना चाहिए कि टैक्स नेट जो है इसको कैसे बढ़ाना है और उसके ऊपर अमल होना चाहिए और फोकस रखना चाहिए और उसका एक टारगेट होना चाहिए कि हर साल मिनिमम हमने इतने टैक्स पेयर नए जो है ना पार्ट ऑफ जो है नेट करने हैं। जब तक कोई टारगेट ही नहीं है तो क्या होना है, कुछ भी नहीं होना। तब तक इसी तरह ही होगा कि जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर है वो हर चीज़ को फेस करेगा और एक अनारकी की जो सिचुएशन है वो बनती रहेगी। अब इसमें जो है गवर्नमेंट के जो है इस वक्त जो इंडिविजुअल क्लास है टैक्स पेयर्स की, जिसमें बिजनेस और सैलरीड दोनों को शामिल किया जाए, तो 120 बिलियन का टैक्स रेवेन्यू बनता है, उनसे ना रिसीव होता है। जिसमें जो प्रपोज़ल है उसकी आईएमएफ की, उसमें एक्सपेक्टेड है कि 96 बिलियन एडिशनल रिकवर होगा, जिससे ये 124 बिलियन जो है 220 बिलियन तक चला जाएगा। अमाउंट तो खैर काफ़ी अट्रैक्टिव है, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट इसके ऊपर कभी भी इस रेट के ऊपर नहीं जाएगी, बल्कि तकरीबन जो है साल की आप समझ लें 6 लाख से लेके 10 मिलियन तक की जो इनकम है उसके मिनिमम स्लैब्स होने चाहिए। यानी 6 लाख से 1 करोड़ रुपए तक जो भी इनकम है, चाहे वो बिजनेस इंडिविजुअल है चाहे सैलरीड क्लास है, उनका मिनिमम से मिनिमम पॉसिबल रेट होना चाहिए। बल्कि जो इस वक्त एग्जिस्टिंग है वो ऑब्जर्व हो चुके हुए हैं, उसको नहीं छेड़ना चाहिए। इससे ऊपर जो है उसमें टैक्स रेट्स जो हैं उसको चेंज करें और उसमें ये है कि वो उनको भी ऑन बोर्ड करें जो भी इस इनकम स्ट्रीम में आते हैं, और ये जो गैप है रेवेन्यू का वहाँ से जनरेट करना चाहिए।
دوسرا ہے کہ IMF کو بہت بڑی آبزرویشن تھی کہ اس وقت جو پیٹرولیم پروڈکٹس کی جو پرائس تھی وہ انٹرنیشنل اور گلوبل مارکیٹ کے ساتھ میچ نہیں کر رہی پاکستان کی، اس پہ اوپر لیوائے اور اپنے ٹیکسز گورنمنٹ کو جو ہے وہ چھوڑنے پڑے ہیں، جس کی وجہ سے کافی بڑا گیپ آ رہا ہے۔ ایک ایمنسٹی اسکیم دی ہے انڈسٹریلائزیشن کے لیے، اس کے اوپر بھی بہت بڑی آبزرویشن ہے IMF کی۔ ایشوز تو کچھ وہاں سے بھی شروع ہوئے ہیں، اس کی بھی جسٹیفیکیشن ابھی تک پروف اور کنونس نہیں کر سکی گورنمنٹ IMF کو۔ تو یہ تو خیر سیشن ہوتے رہیں گے اور IMF اور گورنمنٹ کا آپس میں چلتا رہنا ہے، اور ایٹ دا اینڈ کسی نہ کسی کنسنسس اور بہت زیادہ ہارش جو میئرز ہیں اس کے بغیر یہ سیشن ختم ہونے ہیں اور یہ پروگرام اسی طرح چلتا رہنا ہے۔ لیکن جو سب سے امپورٹنٹ کام ہے گورنمنٹ کے لیے بھی اور بزنس کمیونٹی کے لیے بھی اور پبلک ایٹ لارج کے لیے، جو ہم سب پاکستانیوں کا فرض بنتا ہے کہ ہم جو بھی ہماری انکم سٹریم جس اس میں آتی ہے، اگر ہم پہ ٹیکس بنتا ہے تو ہم ٹیکس دیں، اور تاکہ اوور آل جو ایک سسٹم ہے وہ ڈیولپ ہو، ڈاکومنٹیشن ہو۔ اب اس وقت ہم لگژریز کے اوپر ہماری جو سپینڈنگ ہے وہ بہت زیادہ ہے، ہم انڈر ڈیولپڈ کنٹری ہیں، اور ہمارے یہاں پہ جو لگژریز ہے اس کے اوپر جو اوپر کی 20-25% کی جو ہماری کلاس ہے، وہ یہاں پہ اگر گاڑی کوئی لانچ ہوتی ہے تو اس کی اتنی زیادہ بکنگ اور آن چل رہا ہوتا ہے۔ ابھی میں بغیر کسی برانڈ نیم کے میں نے کسی ویسے اپنی گاڑی کی سروس کرانے گیا تھا تو پتہ چلا کہ 1 ملین کا آن چل رہا ہے، اور بکنگ بھی نہیں ہے، اور ڈیلیوری ٹائم بھی کوئی 8 مہینے 10 مہینے کا ہے، اور پھر بھی یعنی اتنی بکنگ ہو رہی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، دوسرے جو نچلا طبقہ ہے اس کا استحصال ہوتا ہے، لوگوں کے درمیان جو ان ایکول ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے اس کی وجہ سے بہت زیادہ مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو جو ہمارے لگژری ایکسپینڈیچرز ہیں، اسپینڈنگ ہے، اس کو ہمیں ریڈیوس کرنا ہے، اس کو کٹ آف کرنا ہے، تاکہ اکانومی کے اوپر اور امپورٹ کے اوپر جو بوجھ ہے وہ کم سے کم ہو، ہمارا بیلنس آف ٹریڈ جو ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو، اور ہمیں زیادہ سے زیادہ ٹیکسز دینے ہیں۔ جتنا زیادہ ٹیکس نیٹ ہوگا اتنا سب کے اوپر برڈن کم ہوگا اور ایک اچھا انوائرمنٹ کریٹ ہوگا، ہم آہستہ آہستہ ڈیولپمنٹ کی طرف جائیں گے۔ اس وقت 10,000 ارب ٹیکس اکٹھا کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے، صرف اس کے لیے ایک ول چاہیے جو کہ نہیں ہے۔ FBR اور فنانس منسٹری کو مل کے اس کے اوپر کام کرنا چاہیے، پالیسی میکنگ سیپریٹ ہونی چاہیے، فیلڈ آفیسز کی جو رسپانسبلٹیز ہیں وہ ہونی چاہیے، ہراسمنٹ نہیں ہونا چاہیے، رسپیکٹ ہونا چاہیے، اور جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کے نام اناؤنس ہونے چاہیے، ان کے لیے ڈیفرنٹ پریسٹیج میئرز ہونے چاہیے، تاکہ لوگ اس طرف آئیں اور اچھا فیل کریں کہ ہم نے ملک میں کنٹریبیوٹ کیا ہے تو ہمیں عزت بھی مل رہی ہے۔ جب تک ہم اپنے ٹیکس پیئر کو عزت نہیں دیں گے تب تک یہ جو انوائرمنٹ ہے ایک فرینڈلی وہ کریٹ نہیں ہوگا۔ تو گورنمنٹ کی بھی رسپانسبلٹی ہے، بزنس کمیونٹی کی بھی ہے، FBR کی بھی ہے، ہم سب کی ہے کہ ہم نے مل کے ملک کو چلانا ہے، اس کو آگے لے کے چلنا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اور پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان زندہ باد۔